देवघर जिला के मधुपुर में दारुल कज़ा का कार्यालय खोला गया है। इमारत शरिया झारखंड, बिहार, उड़ीसा के अमीर शरीयत हजरत मौलाना सैयद अहमद वली फैसल रहमानी ने खलासी मोहल्ला में दारुल कज़ा का कार्यालय उद्घाटन किया। उद्घाटन के बाद मौलाना फैसल रहमानी ने शहर के पाम हाउस परिसर में आयोजित एक इजलास को भी संबोधित किया। इस अवसर पर बतौर मुख्य अतिथि सूबे के कैबिनेट मंत्री हाफिजुल हसन भी मौजूद थे। मौके पर फैसल रहमानी ने इमारत शरिया के विभिन्न कार्यों के बारे में जानकारी साझा किया। साथ ही दारुल कज़ा किस लिए ज़रूरी है इसको लेकर भी विस्तार से जानकारी दी गई। वहीं फैसल रहमानी ने स्थानीय दारुल कज़ा के लिए नवनियुक्त काजी को उनके दायित्व और कर्तव्य निर्वहन को लेकर शपथ भी दिलाया। जनाब मौलाना मोहम्मद इमरान कासमी साहब व जनाब इस्माइल साहब मकाम इख्तियारपुर डाकखाना सरसी ज़िला पूर्णिया को मधुपुर और मुकम्मल ज़िला देवघर झारखंड का काज़ी शरीयत मुकर्रर करता हूँ। मौसूफ फरीक़ैन और गवाहान के बयानात की समाअत के बाद उनके दरमियान बाहमी रजामंदी से मुसालहत कराने की कोशिश करेंगे और अगर मामला सुलह पर हल हो जाए तो बेहतर है, वरना मामले की मिस्ल को तस्फिये के लिए मरकज़ी दारुल कज़ा इरसाल कर देंगे। मैं मौसूफ को नसीहत करता हूँ कि हर मामले में मुकम्मल गौर फ़िक्र करें, किसी शरीफ की हिमायत उनकी शराफत की वजह से और कमज़ोर पर जुल्म उनकी कमज़ोरी की वजह से न करें। और मैं इनको तमाम ज़ाहरी व बातनी मामलात में अल्लाह ताला की इताअत और उससे डरने का हुक्म देता हूँ। नीज़ मामूरात को बजा लाने और मनहियात से बचने की ताकीद करता हूँ। अल्लाह ताला ही तौफीक देने वाला और मुईन मददगार है। असल बात यह है कि इसको समझना बहुत ज़रूरी है कि जब हम ये कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तो उसका मतलब क्या है। ये असलन एक मुआहदा है जो हम खुद से अपने और अल्लाह के दरमियान कर रहे होते हैं। ये मुआहदा क्या है? ये इत्तफाक है जब इंसान ये समझ लेता है, जब ये जान लेता है कि अल्लाह तबारक तआला ने उसकी तख्लीक की। कोई इंसान इसको समझे बगैर सही ढंग से ईमान के साथ ज़िंदगी नहीं गुजार सकता है आज की तारीख में। इसलिए इसको समझना ज़रूरी है कि जब हम ये कह रहे हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तो क्या हम वाकई इस बात को मान रहे हैं कि अल्लाह तबारक तआला ने मुझे बनाया है? क्या हम इस बात का इकरार कर रहे हैं कि जब अल्लाह ने हमें बनाया है तो इस कानून को बनाने का इख्तियार भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला का है? क्या हम इस बात को मान रहे हैं कि जब उसने ये ज़िंदगी दी है तो वो हमें फिर दोबारा उठाएगा और ये पूछा जाएगा कि तुमने ज़िंदगी में क्या किया? अगर ये बात नहीं मान रहे हैं तो हम खसारे में हैं। क्यों खसारे में हैं? क्योंकि हम सब यहाँ से वहाँ तक दिख ऐसे ही रहे हैं। अक्सर लोग दिख ऐसे नहीं है, सर पर टोपी भी है और दाढ़ी भी है और सब के सब को ये दावा है कि वो मुसलमान हैं। लेकिन अगर इस बात पे मुकम्मल ईमान नहीं है तो आपका अमल और आपकी नीयत दोनों में फ़र्क है। जब दोनों में फ़र्क होगा तो कभी इत्मीनान नहीं होगा और ज़िंदगी हमेशा इधर उधर होती रहेगी। अब जब इत्मीनान आ गया और ये बात आपने समझ ली और समझ करके फिर कहा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तो अब ये ज़रूरी हो गया कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तमाम बातों को माना जाए। तो कौन सी बात को माना जाए? पहली बात तो ये है कि आपने अपने और अल्लाह के दरमियान जो रिश्ता है इबादत का वो कायम कर लिया। आपने कहा कि या अल्लाह मैं अब्द हूँ, मैंने सर झुका दिया, अब आपकी चलेगी, मेरी रज़ा कुछ नहीं। अब आपकी रज़ा है, आपकी खुशी है, आपकी खुशी में मेरी तमाम खुशी है। अब जब आपने ये कह दिया कि आपकी खुशी में मेरी तमाम खुशी है, तो वो हर काम वो करना है जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रज़ा का है। क्यों? क्योंकि असलन वो तमाम काम हमारे फ़ायदे का है। अल्लाह तबारक तआला ने किसी पर जुल्म नहीं किया, नऊज़ुबिल्लाह। अल्लाह तबारक तआला ने ये तमाम इबादतें जो बनाई, जो अल्लाह तबारक तआला के लिए हमें ऐसा लगता है कि हम सजदा कर रहे हैं तो कुछ मुश्किल काम है जो कर रहे हैं, हम रुकू कर रहे हैं तो कुछ मुश्किल काम है जो कर रहे हैं, रोज़ा रख रहे हैं तो मुश्किल है। असलन ये तमाम चीज़ इस दुनिया में हमारे लिए फ़ायदे की है और आखिरत में हमारे लिए फ़ायदे की है। इसमें अल्लाह का कोई फ़ायदा नहीं हो रहा, इसमें सब हमारा फ़ायदा हो रहा है।
اب اس کے بعد اللہ نے کہا کہ اچھا یہ تم نے کر لیا، اب تم اور تمہارے بھائی کے بیچ کا معاملہ ہے، اب ہم معاشرتی زندگی میں آ گئے ہیں۔ اب معاشرتی زندگی میں آ گئے تو ہم یہ سمجھ بیٹھے ہیں کبھی کبھی کہ دو مومن کے بیچ میں لڑائی نہیں ہو سکتی، جو انتہائی غلط بات ہے۔ ہم لوگوں کو پتا ہے کہ صحابہ کرام کے بیچ میں لڑائی ہوئی ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے معاملے کو ٹھیک کیا ہے۔ ہمیں پتا ہے کہ اس کے بعد کے لوگوں میں لڑائی ہوئی، تو جب صحابہ کے اندر تنازعات آ جاتے تھے اور ان کو وہ آتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، قاضی کی حیثیت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھتے تھے، ان کے معاملے کو سنتے تھے اور معاملے کا تصفیہ کیا جاتا تھا۔ تو ہم اور آپ کوئی چیز نہیں، ہمارے اندر یہ تمام چیزیں آئیں گی۔ جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ جب یہ چیزیں آئی ہیں تو کیا ہم کسی روایتی قانون سے یا کسی قبائلی قانون سے یا کسی ذات کے قانون سے یا کسی دنیا کے قانون کے پیچھے جا کر کے اپنی زندگی خراب کرتے ہیں، یا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو نازل کیا ہے اس کے ذریعے سے فیصلہ کرواتے ہیں؟ فرق یہ ہے ایک مومن کا اور ایک غیر مومن کا جو فرق ہے وہ یہ ہے کہ فیصلہ جب آپ کروائیں گے، دو بھائیوں کے بیچ لڑائی ہو گئی ہے اور بھائی سے میرا سگا بھائی نہیں ہے، کوئی بھی ہو سکتا ہے، بھائی بہن یہ وہ کچھ بھی ہے، دادا دادی نانا نانی کچھ بھی ہے، لڑائی ہو گئی ہے، کچھ بھی کوئی بھی لڑائی ہو گئی ہے۔ تو اب یہ فیصلہ جو ہو رہا ہے وہ کیسے ہو رہا ہے؟ کیا یہ فیصلہ اس سے ہو رہا ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر کے آئے، یا فیصلہ والد صاحب نے ایسا کہا اس لیے ایسا ہونا چاہیے، دادی نے ایسا کہہ دیا اس لیے ایسا ہونا چاہیے، پنچایت نے کہہ دیا اس لیے ایسا ہونا چاہیے؟ نہیں، یہ نہیں چلے گا، کیونکہ حکم بھی اللہ کا ہے، حکم بھی اللہ کا ہے، اور جب اللہ نے حکم دے دیا کہ ایسا کرو تو ویسا کرو۔ کیوں؟ کیونکہ ہم نے پہلے کہہ دیا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اگر جو نہیں کہا تو جو کرنا ہو کیجیے، اگر جو نہیں کہا ہے تو جو کرنا ہو کیجیے، لیکن اگر یہ کہہ دیا ہے اور مان لیا ہے اور ماننے کے بعد کہا ہے تب تو یہ کرنا پڑے گا، کیونکہ اگر جو نہیں کیا تو اس کے لیے دوسرا لیبل موجود ہے جو آخرت میں بہت تکلیف دینے والا ہے۔ کھڑے ہو جائیے الحمد للہ۔ اس علاقے کے قاضی یہ ہیں۔ قاضی کیسے لوگ بنائے جاتے ہیں؟ قاضی کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ وہ عالم ہو۔ عالم کا کیا مطلب ہے؟ اس نے کئی سال اپنی زندگی کے قرآن کو سمجھنے میں لگائے ہیں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو پڑھنے میں لگایا ہے، اس نے فقہ کو حاصل کرنے میں لگایا ہے۔ ان تمام مراحل سے گزرنے کے بعد اس نے تخصص بھی کیا ہے افتاء میں، یعنی وہ مفتی بھی ہے، یعنی وہ اسلامی لائر ہے، وہ ایک اسلامی وکیل ہے جو اسلام کے تمام قانون سے واقفیت رکھتا ہے۔ اس کے بعد اس نے تربیت حاصل کی ہے قضاء کی، یعنی لوگوں کے معاملات کو سننے میں، یہ دیکھنے میں کہ وہ دلیل جو پیش کی جا رہی ہے وہ صحیح ہے یا نہیں، ان تمام چیزوں کی تربیت لی ہے 6 مہینے کی، تب جا کر کے یہ قاضی ہوئے ہیں الحمدللہ۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ آپ کے بھائی ہیں جن کے پاس اسلامی نالج ہے، اسلامی علم ہے، معاملات کے تصفیے کے لیے، تصفیے کا مطلب معاملات کو حل کرنے کے لیے، اس لیے آپ کو ان کے پاس آنا، اور نہ صرف یہ آپ کو آنا ہے بلکہ اگر خدا نخواستہ آپ کے خاندان میں، آپ کے جان پہچان میں، آپ کے محلے میں کبھی بھی کوئی جھگڑا ہو تو آپ کو ان کے پاس آنا ہے۔